अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सोहाब सिर का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ मैं हूं आपकी मेजबान सोहाब सिर। जुम्मे की मुबारकबाद आप सबको मेरी और मेरी पूरी टीम की तरफ से। मैं हमेशा इस दिन की मुनासबत से यही कहती हूँ कि अगर एक दिन को तमाम दिनों में अफजल दिन करार दिया गया है तो उसके पीछे बहुत सारी वजूहात हैं। इस्लाम एक कामिल ईमान है मेरा इस बात पर कि ऐसे छोटे छोटे बोनस पॉइंट्स जो हमें रोजाना की बुनियाद पर मिलते हैं, हमें उसे कैश करना चाहिए और अपने रब को मनाने की कोशिश करनी चाहिए। प्रोग्राम के आगाज में आज जिस सब्जेक्ट पर हम डिटेल से बात करेंगे वो है सेल्फ कंट्रोल और खुद एहतसाबी। एहतसाब की बात पे तो आपको बहुत सारी बातें याद आती होंगी, क्योंकि एहतसाब का जिस तरह से हम आजकल सुन रहे हैं पॉलिटिक्स में और आपके कंसर्न डिपार्टमेंट्स में, तो ये चीजें दुनियावी एतबार से तो खूब हम देख रहे हैं कि कहां पर किस तरह से एहतसाब हो रहा है, लेकिन खुद एहतसाबी मुझे याद पड़ता है कि बचपन में मेरी टीचर कहा करती थी कि सोहा, जब रात को सोने लगो तो सारा दिन एक दफा लेट कर सिर्फ ये सोचो कि आपने क्या क्या किस किस के साथ किस किस तरह से किया है। ये प्रैक्टिस रोजाना की बुनियाद पर वो हमसे करवाती भी थी और सुबह पूछती भी थी कि रात को आपने क्या असेसमेंट की है। लेकिन जैसे हम बड़े हुए, हमने ये काम करना छोड़ दिया, ये खुद एहतसाबी का अमल करना छोड़ दिया। और अगर सेल्फ कंट्रोल की बात की जाए तो सबसे पहले सेल्फ कंट्रोल में जो चीज हमारे दिमाग में आती है वो हमारी एंगर मैनेजमेंट होती है। हमारा गुस्सा कंट्रोल करना होता है, हमारे जज्बात कंट्रोल करना होता है। इसकी मिसाल ऐसे है कि अगर आप किसी पे गुस्सा करते हैं और किसी को माफ नहीं करते तो ये वो जहर है जो पी आप रहे होते हैं और आप एक्सपेक्ट करते हैं कि अगला बंदा मर जाए। इससे कुछ भी नहीं होगा। ये वो स्लो पॉइजन है जो कि आहिस्ता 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 आपको अंदर से किल कर देता है। सेल्फ कंट्रोल किस तरह से किया जाए अपने जज्बात को, चाहे वो गुस्से के हैं, प्यार के हैं या किसी भी और नौयत के हैं, किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है अपनी जात पर, जिसको जहाद अकबर भी कहा गया है कि अगर नफ्स की बात की जाए तो नफ्स को बहुत सारे पॉइंट्स पर रोकना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। इसको आपके लिए आसान कैसे बनाना है, इस पर डिटेल में आज बात करेंगे। मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद है, द वन एंड ओनली कासिम अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं और हमारे शो की पहचान है जुम्मे की मुनासबत से हमेशा हमारे प्रोग्राम में वक्त निकाल के आते। प्रोग्राम से पहले भी मैं इनका शुक्रिया अदा करी थी, एक बार फिर से आपके आने का बहुत शुक्रिया जी। आपका कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। आपको सुबह बखैर। सुबह सुबह आप तो मैं खास सुबह सुबह उठने की आदी है, ऐसे ही मुझे आदत है जी, मैं जल्दी दिन शुरू कर लेता हूं। अच्छा, आदत जो है, आदत में अब कुछ लोगों की आदत होती है कि वो गुस्सा बहुत करते हैं। अच्छा, आदत से भी मजबूर होते हैं, बाजुकात आपके अंदर पर्सनालिटी भी ऐसी डेवलप हुई होती है, आपकी अपब्रिंगिंग ऐसी हुई होती है। सेल्फ कंट्रोल में आपको क्या लगता है सबसे पहले आपकी एंगर मैनेजमेंट नहीं आती? अच्छा देखिए, एक तो आपका शुक्रिया कि आप बुला लेते हैं, मैं आ जाता हूं। सबसे अहम चीज सोहा ये है कि हमें सेल्फ के वर्ड को समझना है। इसमें सेल्फ कंट्रोल है। ये सेल्फ, हम किसको सेल्फ समझ रहे हैं? क्या ये सेल्फ सिर्फ बॉडी है? क्या ये सेल्फ एक माइंड है? क्या ये सेल्फ जो है ये एक इमोशंस की दुनिया है? क्या सेल्फ का मतलब हमारे मुताबिक नफ्स है? क्या सेल्फ जो है वो जमीर है? ये सेल्फ है क्या? जब तक हम सेल्फ को डिफाइन नहीं करते तो हम सेल्फ कंट्रोल को भी नहीं समझ सकते। अच्छा, अब देखिए, इसमें सेल्फ का मतलब है ये सब चीजें मिलती हैं तो आप बनते हैं। यानी कोई भी शख्स वो नफ्स के बगैर नहीं हो सकता। अपने नफ्स को समझना कि उसके अंदर नफ्स किस शक्ल में मौजूद है, फिर उसके बाद उस पर काबू पाना, फिर उसको कंट्रोल करना, ये मतलब हो जाएगा जी नफ्स को कंट्रोल किया। इमोशंस हैं हमारे, कितनी तरह के इमोशंस हैं। अगर आप गूगल करें तो कई थ्योरीज जो रिसर्च है वो बताती हैं 27 इमोशंस हैं। कुछ बताती हैं जी नहीं ज्यादा है, ये टोटल जो है तकरीबन वो 56 से ज्यादा है। अब ये जो इमोशंस हैं, इसमें से अगर कोई इमोशन गालिब आ गया और उसने आपको हाईजैक कर लिया, आप पे इतना गालिब आया कि आपका अपने आप पे कंट्रोल नहीं रहा। इसका मतलब है उस इमोशन को कंट्रोल करने का मतलब है सेल्फ कंट्रोल। आप मिसाल लीजिए, खदशे जहन में आने लग पड़े, एक खदशा, एक और खदशा, तीसरा खदशा, और खदशों का अंबार लग गया। पता लगा आपको, आपकी जात को, आपके सुकून को, आपके अमन को, आपके इत्मीनान को खदशों ने हाईजैक कर लिया। बिल्कुल ऐसे ही है। जब खदशों ने हाईजैक कर लिया तो यहां सेल्फ कंट्रोल का मतलब है उन खदशों से बच के बाहर निकलना और अपने आप को पुरअमन करना। अब ये जो सारी दुनियाएं हैं जिसमें सेल्फ के अंदर नफ्स भी है, शैतान भी, दिमाग भी, दिल भी, इमोशंस भी, फिर जरूरतें भी। सम टाइम आपकी जो जरूरत है वो इतनी जरूरत से बढ़ के वो ग्रीड बन जाती है। बिल्कुल ऐसे। आपके लालच ने आपको हाईजैक किया होता है और इंसान जो है वो उसे समझ नहीं आ रही होती कि मैंने क्या किया और मैं किस तरफ निकल गया हूं। रुसवाई उसकी जिंदगी में आने लग पड़ती है। सो सेल्फ कंट्रोल एक बड़ा ही, कह लीजिए, जिसका कैनवस अगर मैं कहूं तो बहुत बड़ा कैनवस है। और ये बड़ा कैनवस, इसमें ये समझना कि मेरा सेल्फ क्या है,
اس سچویشن میں میرا سیلف کس طرح سے رسپانس کر رہا ہے اور اس سچویشن میں میں نے کیا کرنا ہے جس سے میں اپنے سیلف کے ہائی جیکر ہونے سے بچ سکتا ہوں, اپنے سیلف کے برائی سے بچ سکتا ہوں, اس نے جو شر دی ہے اسے بچ سکتا ہوں. آپ اب سب کے سب ذرا دیکھیے, جب بھی کوئی ہمارے گھروں میں کچھ چیلنج آتا ہے, بڑی پرابلم آ جاتی ہے, تو پرابلم آنے کے بعد جو ہمارے گھر کی محترمائیں بیبییں ہیں, نانی دادی ہیں, مائیں, وہ کہتے ہیں آیت کریمہ پڑھا جائے. ہاں بالکل. وہ 1.25 لاکھ ہوتا ہے کہ 1.5 لاکھ, ان میں سے کوئی مقدار 1.25 لاکھ دفعہ آیت کریمہ پڑھا جائے. کبھی آپ نے غور کیا کہ آیت کریمہ مشکل میں کیوں پڑھا جاتا ہے؟ کبھی غور کیا؟ کہا جاتا ہے اس کی تاثیر بہت ٹھنڈی ہے. تاثیر کیوں ہے؟ کبھی سوچے؟ یہ بھی سوچنے والی بات ہے. آیت کریمہ کبھی آپ ترجمہ کیجئے, میں اس کا مفہوم بتا دیتا ہوں, ایکوریٹ ترجمہ مجھے یاد نہیں, میں مفہوم بتا دیتا ہوں. آیت کریمہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ ایڈمٹ کرتے ہیں کہ میرے اندر غلطی ہے, آپ مانتے ہیں کہ میں کمزور ہوں, آپ مانتے ہیں کہ میرے اندر ہی میرا دشمن چھپا ہوا ہے, آپ مانتے ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو ضرر دیا, آپ مانتے ہیں کہ جتنا نقصان, جتنی ٹھیس میں نے خود کو پہنچائی ہے, میرا دشمن بھی میرا اتنا نقصان نہیں کر سکا. اور پھر اپنے ضرر سے, اپنے نقصان سے بچنے کے لیے آپ اللہ کی مدد مانگتے ہیں. یعنی میں خود ہی ہوں اپنے آپ کے پیچھے پڑا ہوا, میرا شمار بھی تو میرے دشمنوں میں ہے, میرا دشمن تو میں خود ہی بنا پڑا ہوں. جب آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ میں اپنا دشمن ہوں, تو آپ اللہ کی مدد دیتے ہیں کہ یا باری تعالیٰ اس نفس کی جنگ, اس نفس کی کشمکش سے مجھے بچا, یہ جو میرے اندر ایک جنگ بوچال مچا ہوا ہے اس سے مجھے بچا, اور مجھے اپنی رحمت کی پناہ میں رکھ, مجھے خیر میں رکھ. یہ رب سے, رب کی طاقت کو مانتے ہوئے, اپنی کمزوری اور اپنی نالائکی کو مانتے ہوئے اس کی مدد کو مانگنا, تو سو کالڈ کہہ لیجئے, مجھے اس کا نہیں پتا کہ دینی طور پہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ 1.25 لاکھ دفعہ پڑھا جائے, لیکن ہر مشکل, ہر پریشانی, ہر چیلنج, جب بھی آپ کی زندگی میں کوئی ایسا وقت آ گیا جو آپ سٹک فیل کر رہے ہیں اور سیلف نے ہائی جیک کر لیا, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, سیلف نے ہائی جیک کر لیا, تو اپنی غلطی کا احساس اجاگر کرنے کے لیے اور رب کی رحمت کو ماننے کے لیے آیت کریمہ پڑھنا چاہیے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, سیلف کنٹرول کی بڑی بہترین شکل ہے. اچھا سہا, ایک اور چیز ایڈ کروں, جتنی عبادات ہیں, یعنی میں یہاں تک کہہ رہا ہوں کہ ایون تمام مذاہب کی عبادات, ٹھیک ہے, وہ آپ بدھسٹ سے شروع کر لیں اور اس کے بعد مذاہب سے ادیان پہ آ جائیں. 2 حصے ہیں مذہب, وہ ہیں جو جن کو میتھولوجیز کہا جاتا ہے, میتھولوجیز کے بعد یہ ریلیجنز آ جاتے ہیں جو سارے ڈیوائن ہیں, کتاب کی شکل میں, رسول نبی پیغمبر پہ آئے اور ہمیں مل گئے. اب یہ سب کے سب ریلیجن میں جو عبادت ہے اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ میں سیلف کنٹرول آئے. کیا بات ہے, آپ نوٹ کیجئے, عبادت ڈسپلن سے, سحری کا ٹائم ہے, افطاری کا ٹائم ہے, سحری افطاری کے درمیان جو بھوکا رہتے ہیں, کیوں رہتے ہیں بھوکا؟ اس لیے بھوکا رہتے ہیں, کھانا پڑا ہوتا ہے, اشیاء پڑی ہوتی ہیں, سامان پڑا ہوتا ہے, پانی ہوتا ہے, کوئی بندہ نہیں آپ کو پوچھ سکتا, آپ دوسرے کمرے میں جا کے جہاں کوئی نہیں ہے پانی پی لیں, لیکن آپ کا سیلف کنٹرول کی پریکٹس آپ اتنی کرتے ہیں کہ سب کچھ ہوتے ہوئے اگر آپ چھوڑ دیں, اور کس کے لیے؟ اللہ کے لیے, اپنے رب کے لیے چھوڑیں, تو یہاں سے ایک سیلف کنٹرول کی پاور آپ کے پاس آتی ہے. اسی طرح نماز آپ پڑھتے ہیں, آپ پورے ڈسپلن میں ایسے ہاتھ اوپر کر کے اللہ اکبر, یہ سائن ہے, کبھی غور کیجئے گا, آپ ہاتھ اوپر کر کے جب کانوں تک ایسے لے کے جا کے کہتے ہیں اللہ اکبر, آپ سمبولک یہ سائن ہے آپ کا, وہ بڑا ہے, میں بڑا نہیں. اس کے بعد اگلی آپ کی پوزیشن نہیں ہے, دونوں ہاتھ باندھ لیتے ہیں, دونوں ہاتھ باندھ کے بندگی کی حالت میں چلے جاتے ہیں. ایسے غلام کھڑے ہوتے ہیں, ایسے سرونٹ, ہمبل سرونٹ کھڑے ہوتے ہیں. کیا بات ہے, آپ اپنے آپ کو, اپنے آپ کا مطلب کیا ہے؟ وہی سیلف جس میں نفس بھی ہے, جس میں دماغ بھی ہے, جس میں عقل بھی ہے, جس میں سب کچھ ہے, سب کو ہاتھ باندھ کے آپ ایسے کر کے کھڑے ہو گئے اور آپ نے کہا کہ جی میں ہمبل سرونٹ ہوں, اور آپ نے پھر اس کی تعریف الحمدللہ رب العالمین شروع کیا. اور الحمدللہ رب العالمین کا مطلب ذرا غور کیجئے, کیا شاندار ترجمہ ہو, تو لکھا ہوا ہے تمام تعریفیں اللہ کے لیے. آپ ذرا غور کیجئے اس کا کیا مطلب ہے. اگر مثال لیجئے یہ پروگرام ہے اور سب مل کے کہیں کہ سوہا کریڈٹ آپ کو جاتا ہے, کیا شاندار پروگرام, نہیں آپ کہیں گے نہیں, سارا کریڈٹ جو ہے وہ جاتا ہے ٹیم کو, آپ نے سارا کریڈٹ دے دیا. جب آپ الحمدللہ رب العالمین کہتے ہیں تو آپ کریڈٹ نہیں لیتے, آپ کہتے ہیں سارا کریڈٹ میرے رب کو جاتا ہے کہ اس کی مہربانی ہے, اس کا کرم ہے, اس نے توانائی دی, اس نے وسائل دیے, اس نے موقع دیے, اس نے مہربانی اور عطا کر کے مجھے یہاں بٹھایا. تو یہ بات ہو رہی ہے, یہ ہے الحمدللہ رب العالمین. یعنی اگر میں سادہ زبان میں کہوں, دیسی زبان میں سمجھانے کے لیے, کہ کریڈٹ نہیں لینا,
کریڈٹ دینا اللہ کی ذات جب آپ ٹوٹل کریڈٹ اس کو دیتے ہیں. آپ کی نماز ہے کیا؟ ہر چیز سیلف کی نیگیشن ہے. آپ رکوع میں جاتے ہیں, آپ کہتے ہیں کوئی اور بڑا ہے. رکوع آپ کے سیلف کو سرنڈر کرنے کی ایک اور حالت ہے. ہاتھ باندھنے کے بعد آپ نے اپنے سیلف کو رکوع میں رکھا. جب رکوع میں آپ گئے تو آپ نے رکوع میں پھر سائن بولا, زبان سے کہا کہ وہ رب بہت عظیم ہے, وہ بہت بڑا ہے, میں اتنا عاجز ہوں کہ میں تو جھکا ہوں, میں تو اس کے سامنے بندگی کی حالت میں ہاتھ باندھ کے اب جھک گیا ہوں. پھر اس سے بہترین حالت آپ جھکنے کی آپ نے سجدہ بنائی, جس میں آپ نے اپنی دو قیمتی چیزیں, ایک اپنا ہیڈ, دوسرا نوز. یہ دونوں سائن کس چیز کے, کبھی غور کیجئے. آپ کا ہیڈ سائن ہے آپ کی عقل, اور نوز سائن ہے رسپیکٹ, ناکتے مکھی نہیں بیٹھن دینا. اسی لیے آپ اپنے نوز کو اور اپنے ہیڈ کو زمین پہ رکھ کے پھر اس کی ثنا بیان کرتے ہیں, اس کی بڑائی بیان کرتے ہیں. یعنی سیلف کو اس حد تک سرنڈر کرتے ہیں کہ سیلف کو سجدے میں لے جاتے ہیں تاکہ وہ ایڈمٹ کرے کہ کسی اور کی خدائی ہے. یاد رکھیے نفس غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے. غلط فہمی بڑی جلدی ہوتی ہے نفس کو, وہ اسے لگتا ہے تم نے پکے پکے رہنا ہے. بندہ جنازے دفنا کے آتا ہے دوسروں کے, میتیں دفنا کے آتا ہے, مٹی ڈال کے آتا ہے, اس کو ڈاؤٹ ہوتا ہے میں نے نہیں مرنا. کیسا خوفناک نفس ہے. آخری سانس تک آپ کو لگتا ہے میں نے بچ جانا ہے. یعنی اللہ نہ کرے اگر کوئی فلائٹ جو کہ کریش ہونے لگی ہے, لاسٹ مومنٹ تک لوگوں کو یقین نہیں آ رہا ہوتا کہ ہمیں مر جانا ہے. اچھا قاسم علی شاہ صاحب, آپ کو پتہ ہے مجھے نارملی کہا جاتا ہے کہ میں اپنے پروگرام میں یا عام روٹین میں بھی بہت بولتی ہوں, لیکن جب آپ چیزوں کو ڈسکرائب کر رہے ہوتے ہیں تو اس کی انٹینسٹی کو میرے ساتھ ساتھ مجھے یقین ہے کہ اسکرین پہ ہمیں جو بھی لوگ دیکھ رہے ہیں وہ اس کو فیل بھی کریں گے کہ یہ چیزیں وہی ہیں جو آپ کے رائٹ لیفٹ آگے پیچھے پائی جاتی ہیں. انسانی رویے وہ ہے, معاشرتی مسائل وہ ہیں, آپ کی نماز, دین, ایمان, ساری چیزیں وہی ہیں جو کہ آپ کی ذات کے اندر بیسیکلی پائی جاتی ہیں, لیکن ہم اسے ڈگ آؤٹ کرنے کی کوشش نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ ہم خود کا احتساب کرنے سے ڈرتے ہیں. اچھا, آپ نے پوری جو گفتگو کی ویری ویل ایلیبوریٹڈ کہ آپ نے کس طرح سے ڈسکرائب کیا کہ سیلف ہے کیا. اب ہم سیلف ڈسکشن بات کر رہے ہیں تو ہم لوگ خود احتسابی کی بات کر لیتے ہیں. آپ نے کہا سرنڈر کرنا ہے. سرنڈر کرنا بعض اوقات آپ کو لگتا ہے, بعض اوقات اپنے جذبات کے آگے بھی سرنڈر کر دیتے ہیں, بعض اوقات ہم حالات کے آگے بھی کر دیتے ہیں, بعض اوقات یہ سرنڈر کرنا ٹھیک ہوتا ہے, بعض اوقات سرنڈر کرنا گناہ یا غلط چیز کے زمرے میں بھی آتا ہے. تو سرنڈر کہاں کیا جائے اور کہاں نہ کیا جائے؟ دیکھیے ایک بات تو یہ, رب کی خدائی میں, رب کے نظام میں, رب کی کائنات میں بہترین سرنڈر تو رب کے سامنے سجدہ ہی ہے. اچھا, اب رب کا نظام ایسا ہے کہ جس میں اللہ نے آپ کو کئی طرح کے حالات و واقعات دے کے آزمانا ہے. اچھا, وہ کہتا کیا ہے؟ وہ وعدہ کرتا ہے ایک بات کا, وہ وعدہ کرتا ہے کہ میں تمہیں آزماؤں گا بھوک سے, میں آزماؤں گا تمہیں نقصان سے, میں آزماؤں گا پھل لگ جائے گا خراب ہو جائے گا. اس کا مطلب کیا ہے؟ ساری محنت ہوئی, ساری تدبیر, ساری اسٹریٹجی بنائی اور اینڈ پہ وہ رزلٹ نہیں ملا, ساری کہانی خراب ہو گئی. کہتا ہے میں آزماؤں گا یہاں پر بھی. وہ کہتا ہے جانوں کے جانے سے, تمہارے اپنے کہیں چلے جائیں گے میں تب بھی تمہیں آزماؤں گا. پھر وہ کہہ رہا ہے میں تمہیں آزماؤں گا خوف سے, خوف بھیجوں گا میں اس خوف کی حالت میں دیکھوں گا تم میرے کتنے ہو. اور پھر وہ کہتا ہے کہ جو صبر کرے گا, صبر کا مطلب کیا ہے کہ اپنے رب سے رجوع کرنا, شکوہ نہ کرنا. صبر کا مطلب کیا ہے؟ اپنی مصیبت کو تھکا دینا اور کھڑے رہنا, ڈٹے رہنا. صبر کا مطلب کیا ہے؟ اچھے وقت کا انتظار کرنا. صبر کا مطلب کیا ہے؟ یہ پتا ہونا کہ جو بظاہر محنت میری ضائع چلی گئی ہے لیکن میرا رب میری محنت کو ضائع نہیں ہونے دے گا اور کسی اور شکل میں مجھے ریوارڈ ضرور دے گا. تو یہ جو آپ اس مقام پہ جاتے ہیں, مقام صبر جس کو کہتے ہیں, یہ مقام صبر سے بھی ایک تصوف میں اگلا مقام ہے. جو صوفیہ وہ کہتے ہیں کہ مقام صبر کو مقام شکر بناؤ. تو اس مقام پہ جہاں پر سب کہہ رہے ہیں جی برداشت ہے, پھر کچھ کہہ رہے ہیں جی صبر ہے, آپ اس مقام پہ شکر الحمدللہ کرو اور کہو باری تعالیٰ تیری بڑی مہربانی ہے, تو کتنا کریم اور کتنا فضل والا ہے کہ مجھے تو نے پریشانی بھیجی ہے لیکن میں تیری یاد سے غافل نہیں ہوں. میں تیرے سجدوں میں تیرا پھر نام پکارتا رہا, میں پھر تجھے یاد کرتا رہا, میں تیرے سے مدد مانگتا رہا, میں تیرے سے رہنمائی مانگتا رہا. یہ رب چیک کر رہا ہے. اور پھر وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے جی پھر میری طرف سے بشارت ہے, میری طرف سے ان کے لیے بشارت ہے, ان کے لیے رحمتیں ہیں, ان کے لیے سلام ہے جو ثابت قدم رہے, جو ڈٹے رہے, جو صبر کی حالت میں گئے. اب ہوتا کیا ہے؟ ہمارے پاس گلے شکوے شکایتیں انبار ہے. ایک بڑا شاندار جو واقعہ کربلا ہے, اس میں ایک ایسا مومنٹ ہے جو میں کہتا ہوں کہ پوری ریکارڈڈ ہسٹری جو انسانیت کی ہے اس میں ایسا مومنٹ نہیں ملتا. جب امام علی مقام کربلا اور اتنی تکلیف رنج و علم اپنے جا رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں,
اس مقام پر اللہ سے دعا کرتے ہیں، یا باری تعالیٰ میں، یہ مفہوم دعا ہے، میں تجھ سے یہ دعا مانگتا ہوں، میں تجھ سے عرض کرتا ہوں یہ مصیبت جو ہے یہ ختم نہ ہو، میری ہمت بڑھا دے، واہ، میری ہمت اتنی کر دے کہ اس مصیبت کو میں جھیل سکوں، اس پرابلم کو میں فیس کر سکوں، اور میری کمر نہ ٹوٹے، میری ہمت قائم رہے۔ یہ بڑے بندوں کا شیوا ہے جو اپنے چیلنج پہ، اپنی پرابلم پہ، اپنی تکلیف پہ اپنے رب کو پکارتے ہیں اور پکار کے کہتے ہیں کہ یا باری تعالیٰ تو کتنا فضل کرنے والا۔ سو ہم اپنی زندگیوں میں دیکھیں اور رب نے ہمیں کہاں سے اٹھایا یار، کہاں سے اٹھا کے وہ رب کہاں لے گیا، کہاں لے گیا۔ میں 3 دن پہلے اپنے کالج میں I was the guest speaker، جس کالج میں میں نے FSC آج سے 26 سال پہلے ایڈمیشن، مجھے ایز الومنائی بلایا گیا۔ اچھا اس میں جب میرا ایڈمیشن ہوا تو میرے والد صاحب میں نے جلدی میں جا کے میڈیکل میں ایڈمیشن کروایا۔ اچھا، چند دنوں بعد پتا لگا کہ یہ غلط فیصلہ تھا، لہٰذا میرے والد صاحب میں کلیریکل جاب تھی، سادہ سے بندے میرے ساتھ گئے، تو وہاں پر جو کلرک تھا اس نے ہمیں بلیک میل کرنا شروع کر دیا۔ اچھا، والد صاحب کے جی فلانے پروفیسر سے، وہ ٹیوٹوریل کا ہیڈ ہے، اسے سائن کروا کے لائیں، اس سے گئے، وہ سائن کروائے، وہ پھر نہ کرے، میرا خیال ہے کو 5-6 چکر، ایک کوریڈور تھا اور سامنے لان تھا، اس کے میرے والد صاحب کے میرے ساتھ لگے۔ تو میں شرمندہ بھی بڑا ہو رہا کہ یار میرا والد جو ہے وہ میرے سامنے اس کو کتنی شرمساری اور بے بسی فیس کرنی پڑ رہی ہے۔ اچھا وہ چاہ رہا تھا، جو کلرک تھا وہ چاہ رہا تھا کہ کچھ لین دین کریں اور یہ معاملہ، میرے والد صاحب بضد تھے کہ نہیں یار یہ ہم نے نہ کچھ دینا دلانا ہے، حق پہ بات ہے اور ایک فیکلٹی چینج کرنی ہے پری میڈیکل سے پنجنی۔ آخر کار بڑے چکروں کے بعد میں بڑی شرمساری کے ساتھ آج بھی ان سے معافی مانگتا ہوں کہ میری وجہ سے میرے والد صاحب کو بڑی تکلیف اٹھانا پڑی، وہ ہو گیا چینج ایگزیکٹ اس جگہ پہ۔ سوہا ایک من پھول میرے پہ پھینکے پرسوں بچوں نے، میں اس لمحے میں اپنے والد صاحب کو میں نے سوچا، میں پھیرے سارے سوچے، وہ چکر سوچے، میں نے کہا باری تعالیٰ، اور جب میں وہ تقریر کر رہا تھا میں سچی بات ہے میری آنکھوں میں ابھی بھی نمی آ رہی ہے، سامنے 1500 بچہ تھا، 1000 بچوں کے موبائل کیمراز آن تھے اس تقریر کو ریکارڈ کرنے کے لیے۔ میں نے کہا رب تو شان والا رب ہے، تو شان والا، کسی وقت میں تو دکھاتا ہے کہ یہی وہ جگہ ہے۔ قاسم علی شاہ صاحب بھولے مت، ادھر ہی آپ کھجل ہو رہے تھے، کبھی ادھر ہی آپ کے پھیرے لگ رہے تھے، اور جگہ آج وہی ہے۔ میں دکھا رہا ہوں، میں بتا رہا ہوں بادشاہی میری ہے، اور جب میں کرم اور فضل کر دوں، وہ مہر کر دے نا رب، فضل کر دے، تو پھر ککھ بھی جو ہے لاکھ ہو جاتے ہیں، پھر میرے جیسے کھوٹے سکے بھی کھرے لگتے ہیں، ہوتے کھوٹے ہی ہیں لگتے کھرے ہیں۔ تو آپ جب تک اپنے رب کی طاقت کو، اختیار کو، اقتدار اعلیٰ کو نہیں مانتے، آپ کو بندگی کی اچھی حالت میں نہیں۔ اور میرا خیال ہے نماز میں آپ یہ یاد کرنے جاتے ہیں، یہ بالکل ایسی ہے جیسے سیاہی کا ڈوبا لگاتے ہیں نا، ایسے کر کے پھر دوبارہ لکھتے ہیں۔ پرانا ہوتا تھا نا، تختی پہ لکھتے تھے، ڈوبا لگا کے آپ لکھتے تھے، پھر وہ ختم ہو جاتی تھی، پھر ڈوبا لگاتے تھے۔ 5 بار ڈوبا لگانا ہے ہم نے، یہ 5 بار ڈوبے کے بعد، ڈوبا ہے سجدے تک، وہ ڈوبا لگا کے واپس آتے ہیں زندگی میں، اور یہ یاد رکھتے ہیں، وہ سیاہی لگی رہتی ہے کہ میں بندہ ہوں، وہ میرا رب ہے۔ ایک ایک عمل میں، ایک ایک قدم پہ آپ یاد رکھتے ہیں میں بندہ ہوں۔ بندہ کیا ہوتا ہے؟ غلام کیا ہوتا ہے؟ جو ہاتھ آپ یاد کرتے ہیں، میں بھی وہی تھا جس نے ہاتھ باندھے ہوئے تھے، میں وہی تھا جس نے رکوع میں اپنا رکھا ہوا تھا، کمر جھکائی ہوئی تھی، میں وہی ہوں جس نے اپنا سر زمین پہ رکھا ہوا تھا۔ یہ وہ حالت ہے جس کو یاد رکھتے ہوئے آپ باقی کام کرتے ہوئے بندے کے پتر رہتے ہیں۔ اچھا دیکھیے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب آپ ان چیزوں کو ڈسکرائب کر رہے تھے نا، تو آپ نے بھی اس چیز کو فیل کیا کہ آپ کی آنکھوں میں نمی تھی۔ یہ وہ مقام تھا جہاں پر آپ اور آپ کے والد صاحب ایک بے بسی کا عالم تھا، بے بسی کا شکار تھے، لیکن اسی مقام پر آج آپ نے وہ ایک پراؤڈ مومنٹ جو کہ آپ ایکسپیرینس کر کے آئے ہیں۔ اب ہم مسلمان ہیں، ہمیں پتہ ہے اس بات کا کہ اللہ تعالیٰ کی واحد ذات ہے جو کہ ہماری مشکلات کو حل کرے گی، ہماری خواہشات کو پورا کرے گی، ہم نے اسی سے مانگنا ہے۔ اچھا یہ چیز پتہ ہونے کے باوجود بھی آپ کو کیا لگتا ہے ہمارا یقین اس حد تک مضبوط نہیں ہے؟ کیسے؟ اس کی ایگزامپل کیا ہے؟ ایک عورت کے پیچھے ایک جانور اس کو فالو کرتا ہے کاٹنے کے لیے، وہ موڑ کاٹتی ہے، اللہ سے دعا مانگتی ہے اللہ اس جانور کو کہیں دور بھیج دے اور مجھے بچا لے۔ اچھا وہ اللہ سے دعا مانگ کے آگے چل دیتی ہے، لیکن دعا مانگنے کے بعد بھی مڑ کے دیکھتی ہے کہ یہ مجھے بتائیں وہ تو میرے پیچھے تو نہیں آ رہا۔ ہماری مثال ایسی ہے کہ ہم دعا مانگتے ہیں لیکن پھر بھی مڑ مڑ کے دیکھتے ہیں کہ ہماری دعا قبول ہوگی یا نہیں۔ ہمارا ایمان نہیں ہے اس بات۔ دیکھو گزارش یہ ہے، اس میں 2-3 باتیں، یہ ایک ایسی تمثیل آپ نے بیان کی ہے جس کو کئی طرح سے سمجھنا چاہیے ہمیں۔ ایک بات یہ ہے کہ بندہ کہتا ہے جی میں زور پورا لایا، میں نے تدبیر پوری کی ہے، پھر وہ نہیں ہوا، کیوں نہیں ہوا؟ تو اللہ نے تو وعدہ کیا تھا کہ صبر کرو گے میں تمہیں پھل دوں گا۔ اچھا اس کا مطلب 2-3 باتیں اس کو سمجھنا چاہیے، یعنی وہ آپ نے کہا نا ریفلیکٹ کرنا ہے، اس کو بھی ریفلیکٹ کر کے زندگی میں کئی جگہ سمجھیں۔ ہوتا کیا ہے کہ جو چیلنج کا زمانہ ہوتا ہے، جو مشکل کا زمانہ ہوتا ہے، وہ آپ کا ٹیمپرامنٹ بلڈ کرتا ہے۔
आपकी कैपेसिटी बिल्डिंग होती है। ठीक। अच्छा, आपको पता है जो अफसर भर्ती होता है ना किसी भी बैंक, फर्ज करें सीएसएस करता है कोई, तो उसके बाद उसका सीटीपी स्टार्ट हो जाता है, ट्रेनिंग है जो कॉमन ट्रेनिंग है सिविल सर्विस एकेडमी में, उसके बाद कहीं जाते जाते मिड कैरियर आ जाता है, फिर मिड कैरियर के बाद एक सीनियर मैनेजमेंट कोर्स आ जाता है, फिर करते करते ग्रेड 22 तक बंदा जाता है। अच्छा, रब के निजाम में एकेडमीज और इंस्टीट्यूट नहीं ऐसे, वो हालात वाकयात को इंस्टीट्यूशन बनाती है ट्रेनिंग का, एक्सपीरियंस, यानी आपको कई तरह के एक्सपीरियंस से गुजरने के बाद आप पुख्ता होते हैं, मजबूत होते हैं। आप जो है ना जी, वो किसी ने बड़ी अच्छी मिसाल दी हुई है, घड़े बेचने वाला घड़े बेचते हुए जब कोई खरीदने आता था उसको बजा के फिर चेक करके देता था, तो किसी ने कहा कि तुम क्यों इस तरह करते हो, वो दे दिया करो उसको, बिक जाए, खत्म हो बात। उसने कहा नहीं, मैं चाहना वहां जिन्हें टूटना है थे टूट जाए, ओदे घर जाके मेरी बिस्ती। तो हम अगर सोचें तो रब हमारी वो कैपेसिटी बिल्डिंग करता है ताकि हम वहां ना टूट जाए जहां टूटना था, यहीं पर टूट जाए, टूट के बन जाए, तैयार हो जाए और पॉलिश हो जाए, निखर जाए। ये नहीं हो सकता। मैं आपको बड़ी एक मजे की बात बताऊं, अगर मुश्किल के जमाने में आपने अपने रब को याद रखा है, आपकी कैपेसिटी बिल्डिंग जरूर हुई है। ये नहीं हो सकता। पहले वाले और बाद वाले में फर्क होता है। दरमियान का जो वाकया है वो आपको 1000 सबक सिखा के जाता है। जिंदगी के तल्ख तरीन वाकयात निकाल के देख लीजिए आप, जितने सुनने वाले, अगर आप साहिब बसीरत हैं और अल्लाह से फहम और अकल मांगते हैं और अल्लाह से मदद मांगते हैं और अल्लाह से शऊर मांगते हैं कि या बारी ताला इस मुश्किल में क्या राज पिन्हा था, इसमें आखिर क्या ऐसी कोई दानाई वाली बात थी, तू बता, मैं गारंटी से कहता हूं आपको समझ आना शुरू हो जाती है। कुदरत ने उसमें कोई ना कोई खैर रखी होती है। वो वादा करता है कुरान में, हर मुश्किल के साथ आसानी है। अच्छा, तर्जुमे में कहीं ना गलत लिखा है बाद में आसानी है, नहीं, मुश्किल के साथ आसानी, ये पैरेलल है, ये बिल्कुल पैरेलल है। यानी आप जा रहे हैं और आप पैरेलल देखते हैं तो आप देखते हैं कि यार ये मुश्किल तो बड़ी तकलीफ वाली चल रही है, लेकिन इसमें कैपेसिटी बिल्डिंग और कई चीजें ऐसी हो रही है जो मुझे पहले नहीं आती। अच्छा, आप कैपेसिटी बिल्डिंग की बात करें, मैं ये समझती हूँ जितने भी लोग कामयाब हैं, या मैं नाकाम तो नहीं कहूंगी, स्ट्रगलिंग प्रोसेस में है, हम ये सोचते हैं कि हमने जब शुरू किया था और आज तक हम आहिस्ता आहिस्ता वो स्ट्रगलिंग प्रोसेस में ही है। आप यकीन करें, आपकी अगर ग्रूमिंग की बात की जाए, कैपेसिटी बिल्डिंग की बात की जाए, आपके एक्सपीरियंस की बात की जाए, जिंदगी को मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव से सीखने की बात की जाए, तो जब आपने शुरू किया था और अगर आज आप स्ट्रगलिंग प्रोसेस में है, उसके बावजूद भी आपने बहुत कुछ सीख लिया है, आपने बहुत ग्रूम कर लिया है। मैं कभी भी किसी को नाकाम नहीं कहती या किसी को कहना भी नहीं चाहिए, क्योंकि जब उसने आगाज किया यकीनन वो शख्स या वो शख्सियत वैसी नहीं होगी जिस तरह से वो आज है, जिस तरह से उसने जिंदगी को देखा है, जिंदगी की तलख हकीकत को करीब से देखा है, यकीनन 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 उसने जरूर सीखा होगा। लेकिन सीखने के अमल की हम चूंकि बात करें, सेल्फ असेसमेंट की हम बात कर रहे हैं, चूंकि प्रोग्राम का जब आगाज हुआ कासिम अली शाह साहब, तो मैंने आगाज इस बात से किया कि सेल्फ कंट्रोल में वैसे आपके इमोशंस, आपके जज्बात, वो गुस्से के हैं, प्यार के हैं, सब चीजें आती हैं, लेकिन सबसे पहले हम जिस चीज के बारे में बात कर लेते हैं वो है आपकी एंगर मैनेजमेंट। गुस्सा, हमें कोई बात कह दे तो यकीन करें हमने सामने खड़े खड़े सारी फ्रस्ट्रेशन, पिछले सारी चीजों को बुलाकर उसको सुनाकर ही वहां से जाना होता है। खामोशी सबसे बड़ा बदला है, लेकिन ये रहना सबसे ज्यादा मुश्किल। अच्छा देखिए, अब एक बात को मजीद समझिएगा जी, जैसा हम शुरू में बयान कर चुके हैं कि सेल्फ कई चीजों का मजमू है। इसमें सेल्फ का वो हिस्सा जिसको आपने खुराक दी होती है, जिसको पॉलिश किया होता है, जिसको आपने कहीं ना कहीं तैयार किया होता है, वो जैसे जैसे आप सेल्फ को डाइट देते हैं वो सेल्फ का हिस्सा मजबूत हो जाता है। मिसाल ले लीजिए, एक बॉडी बिल्डर है, बॉडी बिल्डर जो है उसने जिम जाके एक्सरसाइज की, सप्लीमेंट्स लिए, डाइट ली, अंडे उबाल के खाए, कीमा खाया, तो उसके डोले शोले बन जाएंगे क्योंकि उसने सेल्फ के बॉडी वाले पार्ट को खुराक दी, तो उस खुराक की वजह से। अच्छा, किसी ने अगर सेल्फ के बॉडी वाले पार्ट को बेहंगम खुराक दी तो उसकी तोंद निकली होगी, बुरा हाल होगा, शुगर हो जाएगी, बॉडी वही है लेकिन क्योंकि डिसिप्लिन में पावर नहीं दी उसको, तो वो क्या हो जाएगा, वो शेप खराब हो जाएगी। आप देखिए, जब भी आप सेल्फ को, ये बॉडी की मिसाल मैंने दी है, आपने अगर नफ्स को खुराक दी है तो नफ्स की खुराक है तारीफ, नफ्स की खुराक है खुशामद, नफ्स की खुराक है बुरी बातें सुनना, नफ्स की खुराक है गीबत, नफ्स की खुराक है बुरी चीजें देखना, नफ्स की खुराक है बुराई को सुन के अप्रिशिएट करना। ये बेशुमार नफ्स की खुराकें। तो जब नफ्स को खुराक मिलती है, नफ्स ताकतवर हो जाता है। अच्छा, फिर जब नफ्स ताकतवर हो जाता है, एक बात याद रखिए, जो चीज आप में ताकतवर है किसी खास सिचुएशन में वो एक्टिव जरूर होगी। आपको उसको फीड करना पड़ेगा ग्रेजुअली, रोजाना की बुनियाद पर। चूंकि आपने उसको पाला है, पोसा है, बड़ा किया है, तो वो आपकी जात के अंदर सबसे नुमाया चीज है। वो चाहे गुस्सा हो या जज्बातीपन हो, कुछ भी हो सकता है। तो ये आपने किस तरह से डाइट प्लान करना है अपनी जात को मजीद बेहतर और तंदुरुस्त करने के लिए, इस पर बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग लाहौर।
बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को खुशामदीद कहते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। जुम्मे के दिन की मुनासबत से उठें, जुम्मे का खास तौर पर एहतमाम करें, क्योंकि ये वो दिन है जिस दिन आप जो भी दुआ मांगे ज्यादा इंटेंसिटी के साथ अल्लाह उसको सुनता भी है, मानता भी है। और यकीनन मुझे इस बात का यकीन है, मेरा कामिल ईमान है इस बात पे कि आप जब इस बात का यकीन कर ले कि ये मुश्किल अल्लाह की जात नहीं हल करनी है, तो वो खुदा अपने बंदों का यकीन कभी नहीं तोड़ता। प्रोग्राम में स्पॉन्सर्स का जिक्र कर लेते हैं। कैनन प्राइमेक्स फोम स्पेसिफिकली हम इस प्रोग्राम के लिए स्पॉन्सर कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। इस खूबसूरत से आउटफिट की बात की जाए तो नाइल का ये आउटफिट है, इंस्टाग्राम पर आपको अवेलेबल होगा। प्लस आप इनको फिजिकली विजिट कर सकते हैं। दी मोड वाई ब्लॉक में है। शबनम, जो कि मैं हमेशा कहती हूँ कि ड्रेसेस पहनना इज समथिंग एल्स, लेकिन काउंसलिंग करना भी जरूरी होता है कि आपको क्या चीज सूट करेगी और क्या नहीं। और इस काउंसलिंग के लिए अगर हम सेल्फ काउंसलिंग की बात करें तो हमारे पास एक ही पर्सनैलिटी है जो कि हर तबके के लिए, हर एज ग्रुप के लिए, हर उम्र के लोगों के लिए एक ऐसी शख्सियत, जैसे कि हम ब्रेक में डिस्कस कर रहे थे कासिम अली शाह साहब, ये एक आपका टाइटल है, ये आपकी पहचान है कि हर तबके का, हर फील्ड का, हर एज ग्रुप का बंदा आपको सुनता है, आपको फॉलो करता है। ये अल्लाह का खास करम है। लेकिन अब अगर हम जिस टॉपिक की बात कर रहे हैं, इसकी जरूरत हमें एज के हर ग्रुप में होती है। मेरी भी, आपकी उम्र में, आप किस तरह से, आप अगर अपनी पर्सनैलिटी की खास तौर पर बात करें, मेरे ख्याल से सवाल पहले कभी किसी ने आपसे नहीं किया होगा, आप कितना खुद एहतसाबी का अमल करते हैं और कितना कंट्रोल करने की कोशिश आपको जरूरत पड़ती है बाज़ मकामात पर? अच्छा देखें, एक बात सब समझ लें, और मुझे भी बड़ी मुश्किल से बात समझ आई कि खुद एहतसाबी या सेल्फ कंट्रोल कोई ऐसा नहीं है कि बटन आपने दबा दिया उसके बाद कई साल तक चलता रहा। ये रोज की जंग है। यानी एक मोमिन, एक खैर वाला बंदा, एक नेक बंदा रोज ये जंग दिन में 10 बार लड़ता है, बल्कि 100 बार भी लड़ता है। उसकी वजह ये है कि सिचुएशन, कोई भी सिचुएशन, अच्छा वक्त के साथ साथ एक मैच्योरिटी आती है जो मैं जरूर ऐड करूंगा कि आप कुछ हदूद में एंटर ही नहीं करते। जैसे वो कौन सी ट्रायंगल है, बरमुदा ट्रायंगल है, तो कहते हैं जहाज, ये चीजें उसके करीब से भी नहीं गुजरती, क्योंकि वो कहा जाता है कि उसके अंदर गिर सकती हैं, डैमेज हो सकती हैं। आपका जो दीन है ना, दीन आपको सिखाता है कि करीब भी मत जाओ। अच्छा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। ये जो है ना जी मफहूम, किसी भी बुराई के करीब भी मत जाओ, ठीक है जी, मतलब जना करीब भी मत जाओ। और अच्छा, अब वो जो गुनाह है, जरा ध्यान से सुनिएगा, वो गुनाह पहले ख्याल से शुरू होता है। इसका मतलब है करीब भी मत जाओ का मतलब है इधर से भी ना जाओ, अपने माइंड से भी ना जाओ, गुमान से भी ना जाओ। जब आप सेल्फ कंट्रोल की वादी में एंटर होते हैं तो सबसे पहला काम आप सीखते हैं कि आप वो तमाम चीजें जो आपको टेम्पटेशन दे सकती, तमाम सिचुएशंस जो आपको टेम्पटेशन दे सकती हैं, वो तमाम जगह जहां इम्तिहान ज्यादा मुश्किल हो सकता है, तो बेहतर है आप जाओ ही ना, ताकि रगबत पैदा ना हो। रगबत, अच्छा, जो रगबत है ना, उसकी मिसाल भी जरा समझिएगा। जैसे शहद की बोतल है, मैं हमेशा इससे समझाता हूं, और उसको ऐसे करके उठेला जाए और वो गिरने लग पड़ा। अब आप उसको जितना मर्जी खींचे, जो गिरना है वो गिरना ही। हाँ, बिल्कुल। आप दिल के अंदर ख्वाहिश पैदा कर लें, वो ख्वाहिश जो है वो पिनपने लग पड़े, मजबूत होने लग पड़े। जब तक आप सॉलिड शटअप कॉल उस ख्वाहिश को नहीं देंगे, उस नफ्स को नहीं देंगे, उस सेल्फ को नहीं देंगे, और ये शटअप कॉल को याद रखना है, इसको ड्रेस करना हमने कैसे देनी होती, आप उसको रोक नहीं सकते। ठीक, वो यानी आगे बढ़ती जाएगी। वो समझ लें ड्रैकुल है, वो बला है, वो जिन है, वो कुछ भी है, नफ्स आपका जो इंसान वो ग्रो करने लग पड़ता है, वो आगे बढ़ने लग पड़ता है। बेहतर ये है कि उस सिचुएशन के पास भी मत जाए, उस गलती के पास भी मत जाए, ताकि रगबत ही ना हो, टेम्पटेशन ही फील ना हो। पहली बात। दूसरी बात, अहले तसव्वुफ में, हमारे सूफिया में और रूहानियत में ये बाकायदा असबाक है कि आपका नफ्स जिस तरफ आपको लेके जाना चाहे, सख्ती से उसको झाड़ा जाए, सख्ती से उसको ट्रीट किया जाए, बल्कि थोड़ी तकलीफ दी जाए उसको। जब आप तकलीफ देते हैं, मिसाल लीजिए आपने माजरत की किसी को, ये जो माजरत है ये बड़ी खौफनाक चीज है। आपने सेल्फ को आपने चाबक मारनी होती है। हाँ। आपके नफ्स और आपकी ईगो को बड़ी शदीद धचका लगता है। आपका देखें ना, दीन क्या है, सलाम में पहल करो, क्यों? ताकि ईगो कम हो। जो पहल करता है उसकी ईगो क्या हो सकती है? एक बंदा कह दिया अस्सलाम वालेकुम, पहले ही बैठ के जी अस्सलाम वालेकुम, आप कैसे? इसका मतलब क्या है? उसने कदम उठा के अपनी ईगो को माइनस कर दिया। एक बंदा उठ के खड़ा हो गया, इसका मतलब ये है कि उसने ईगो को तो माइनस कर दिया। एक बंदे ने झुक के कहा जी आपकी बड़ी मेहरबानी। अच्छा, मेहरबानी का दूसरा मतलब क्या है? ईगो माइनस होगी, क्योंकि कोई एडमिट करता है, एडमिट करने वाला ये उसकी निशानी है कि उसने मान लिया कि मैं नहीं हूं, कोई और है। ये मैं नहीं हूं, ये बार बार रियलाइज करना, ये बार बार अपने आप को रियलाइज करवाना, ये बार बार कहना, और ये बार बार खुद को अपनी औकात को याद रखना। ऐसे जुमला तो है बना हुआ। खूबसूरत बात। कासिम अली शाह साहब, चूंकि आप रियलाइजेशन की बात कर रहे हैं, मेरी ये बात या मेरा सवाल कंट्रोवर्शियल भी हो सकता है टू सम एक्सटेंट, लेकिन मुझे
काफी अर्से से मैं इस चीज को फॉलो कर रही हूँ, तो मुझे लगता है कि इस एम्बिग्विटी को इस प्रोग्राम में लाइव आज क्लियर कर देना चाहिए। अब हमारे बच्चे हैं, नौजवान हैं, इंक्लूडिंग मी, इंक्लूडिंग एवरीवन जो कि आपके इर्द गिर्द होते हैं, हम बहुत सारे गलत काम इसलिए भी करते हैं बिकॉज वो फैशन है या हमारे दोस्त कन्विंस कर रहे हैं। सेल्फ कंट्रोल, सेल्फ असेसमेंट को 2 मिनट के लिए साइड पे रख दें। अब एक बच्चा है, अपनी दोस्त की खातिर या अपने दोस्त को कन्विंस करने की खातिर अब फॉर एग्जांपल किसी पार्टी में चले जाते हैं, आपको पता है कि वो काम गलत है, लेकिन उसके बावजूद भी स्टिल यू आर डूइंग सो। किस हद तक आप इस चीज को मानते हैं कि गलत काम को अगर गलत काम समझ के किया जाए तो उसकी माफी या उसका अजाला मुमकिन होता है, बशर्ते ये कि आप ये को सब कर रहे हैं तो मैं भी करूंगा, व्हाट्स अ बिग डील। अच्छा, पहले तो ये करें सोहा कि जो अभी का मोमेंट है इसमें ये चीज डिसाइड अभी कर लें कि जो हो चुका है ना, अल्लाह से माफी मांग लें जो हो चुका है। अब देखें बात ये उससे लर्न कर ले, सीख लें कि वो ठीक रास्ता नहीं था। ये कितनी बड़ी सादत की बात हमारे लिए होगी, आपके लिए, मेरे लिए, इस स्क्रीन के लिए, कि हमें कुछ सुन के आज ये सोचे अल्लाह माफ करने वाला, अल्लाह दरगुजर कर देता है। अल्लाह एक बंदा, ऐसा बंदा जो नादिम है, याद रखिए गुनाह की हालत में गिल्ट होता है। गिल्ट बजाते खुद एक हैंड ब्रेक है यानी आपको आगे नहीं जाने देता। पहला कदम है, पहला कदम ये है कि आपके अंदर गिल्ट है जिसने आपको खींचा हुआ है। खुदा के लिए उस गिल्ट को तौबा से खत्म कर लें, वाह, निदामत से खत्म कर लें, 2 आंसू बहा के खत्म कर लें। क्योंकि एक बात याद रखिए, इस पूरी कायनात में कोई इतना इंतजार नहीं करता जितना रब गुनाहगार बंदे के पलटने का इंतजार करता है। पूरा दीन इसी पे कि मेरा बंदा पलट जाए, मेरा बंदा वापस आ जाए, मेरा बंदा माफी मांग ले। और देखें, माफी, तौबा, अस्तगफिरुल्लाह, उसका मतलब यह है कि कुछ गलती हो गई थी, आप उसके अंजाम को भुगतना नहीं चाहते। अभी तो यानी कि अभी तो इशारा आया कि अंजाम हो सकता है। ये अभी इशारा आया, आपको डर लगने लग पड़ा। आपने कहा जी फौरन माफी, जैसे वो माँ से या बाप से मार पिटनी होती है ना, बंदा कहता है अबू माफी देते, मुझे पहले माफ कर दे। तो वो कई बच्चों को, कई बच्चे बड़े आर्टिस्ट होते हैं, उनको रोना, माफी मांगना बड़ा अच्छा आता है। अच्छा। वो ऐसे फनकार होते हैं, ऐसी शक्ल बनाते हैं, ऐसे तरले डालते हैं कि अम्मी अबू को रहम आ जाता है कि चल यार पुत्र माफ कीता, बल्कि अल्लाह फड़ जाके 100 रुपए का नोट कुछ खा पी के बंदे को अपने रब के सामने एक मासूम बच्चा बन के उससे दरगुजर माफी की दरखास्त करनी चाहिए। या बारी ताला तू कायनात का बादशाह, कीड़ा वड्डा तू बादशाह, मेरी औकात की कीड़ी तू भी हकीर है, मेहरबानी फरमा मेरे से गलती हो गई। और आपको एक बड़ी मजे की बात बताऊं, आपकी बड़ी से बड़ी गलती जो सोशल गलती नहीं, ये कुछ चीजों को मैं बड़ा क्लियर करना चाहूंगा, यानी मैं कम से कम मेरा मुशाहिदा जो जिंदगी को समझा मैं उसकी बात कर रहा हूं। ऐसी गलती जिसको आप इतरा के फखर से बयान करते हैं ना, उसकी माफी नहीं होती, उसकी माफी नहीं होती। जिस गलती, जिस गुनाह को आप रजिस्टर्ड करवाते हैं दूसरों को कि यार ये कल ही तो मैंने किया, ये कौन सी बड़ी बात, आप उसको लोगों के दिमागों में, उनकी याददाश्त में रजिस्टर्ड करवा रहे हैं, बता रहे होते हैं कि ये गलती नहीं है, ये उस नौयत की नहीं है। आप मतलब फखर से बता रहे हैं कि ये देखें जी मैंने किया। दरअसल अल्लाह के निजाम में गुनाहगार ताइब बख्शा जाता है, बागी नहीं बख्शा जाता। अच्छा, ये जो बगावत है, आप मुझे इसको यहाँ पर ऐड कर ले, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ इसलिए बिकॉज ये यही पर कंक्लूड होगा कि एक तो चलिए आपने माजी की बात की कि आप तौबा कर ले, जिस मोमेंट आपको लगे कि मुझे पछतावा है, मैंने गलत किया, आपने माफी मांग ली, अल्लाह माफ करने वाली वाहिद जात है। लेकिन वो लोगों को, उन लोगों के बारे में आप क्या कहेंगे, या उन लोगों से किस तरह से मुखातिब होंगे जो ये सोच कर करते हैं कि मैं ये कर लेता हूँ, अल्लाह से माफी मांग लूंगा? ये गलत है, ये मैं कहता हूं बुनियाद से गलत है बात। ये तो एक समझ लेना जी, आप धोखा दे रहे हैं, अपने आप को धोखा दे रहे हैं। आपका रब, उसको पता है, वो कायनात का रब है, आपके दिल में उठने वाले ख्यालों से वाकिफ है। तो आप जो ये चालाकी कर रहे हैं, गले पड़ जाएगी आपकी। मेहरबानी फरमा के जो आज का दिन है, आज से रिन्यू करें। ये जो आज से रिन्यू करना है, ये बड़ा जरूरी है। यानी जिस दिन ये रियलाइज हो जाए, जिस दिन ये समझ आ जाए, जिस दिन ये ख्याल आए, जिस दिन खतरा उठता हुआ महसूस हो, उसी वक्त में सजदे में सर रखा, 2 नफल पढ़े, वुजू किया, माफी मांगी, या बारी ताला। या सोने से पहले भी देखिए आप इस्तगफार क्यों पढ़ते हैं, इसीलिए पढ़ते हैं कि दिन में वो तमाम कोताहियां, गलतियां जो हमसे हो गई, तू मेहरबानी फरमा। कुछ दानिस्ता थी, हमसे जान के होगी, कुछ हमें खबर भी नहीं होती, बाज़ औक़ात हमें खबर नहीं होती कि हमने ये गलती कर दी, और वो गलती जो है हमारा, वो उसका अंजाम हमारा इंतजार कर रहा है। ये याद रखिएगा, जो कुछ भेजा हुआ है उसका अंजाम कहीं ना कहीं इंतजार कर रहा है। तो उससे बचने के लिए आपको इस्तगफार करनी चाहिए और दिन को भी रिफ्लेक्ट करना चाहिए। आपने जैसे शुरू में बताया कि आपकी टीचर ने बताया डे को रिफ्लेक्ट करना चाहिए, मेरा ख्याल है लाइफ को भी रिफ्लेक्ट करना चाहिए। हमें पूरी जिंदगी को मुड़ के देखना चाहिए कि मैंने शुरू कहां से किया, आज कहां मैं पहुंचा हूं। चंद दिन पहले मैं ना, मुझे मौका मिला, पुलिस ऑफिसर सारे लाहौर के जो है, सीसीपीओ साहब ने मुझे बुलाया, उनसे कहा कि जी इनसे बातचीत कीजिए। तो एक बात मैंने वहां कही, और ये बात बड़ी हकीकत है कि वो सब के सब ऑफिसर, आप, मैं, हम सब सोचें
یہ آج کے دن جہاں ہم ہیں یہ کبھی خواب تھا, یہ کبھی لگتا تھا یہ ہو سکتا ہے, یہ ہوگا. سو آپ سوچتے ہوگے کبھی میں سکرین پہ گڈ مارننگ کر رہی ہوں ایسا ہوگا. میں کبھی سوچتا تھا کہ مجھے یار ہفتے میں 4-5 چینلز ایز گیسٹ بلاتے ہیں, کبھی ہوگا. ہم تو آڈینس میں بیٹھے ہوتے تھے, 12واں کھلاڑی تھے. تو یہ اللہ نے کیسے کرم کیا کہ یار ہمیں برسر روزگار کیا, وسائل دیے, آسانی دی. میں کہتا ہوں بلکہ سب سے بڑی میری زندگی میں تو اللہ نے بڑی عنایت کی, غرض سے آزاد کیا کہ میرے لیے کوئی پروگرام چیزیں وہ لالچ نہیں ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ میں یہ پروگرام اگر نہیں کروں گا میرا گھر کا کچن نہیں چلے گا. اللہ نے آسانی کر دی, میرے شوق کو شوق رکھا اور میرے کو دال دلیا بھی چلا دیا. یہ کتنی مہربانی ہے اس کی. اچھی سواری دے دی, اولاد دے دی, گھر دے دیا, چھت دے دی, بیوی بچے والدین حیات ہیں ان کی خدمت کرنے کا موقع مل جاتا ہے, جو ساتھ جڑے لوگ ہیں ان کی خدمت کرنے کا موقع مل جاتا ہے. بھائی کتنا رب کا کرم ہے, کتنا شکر ہے. پھر چھوٹا اختیار کو دے دیا, کہیں پر کوئی آپ کے اختیار میں ہے یار آپ یہ نہیں کر سکتے, آپ کے اختیار میں آپ یہ کام کسی کا کروا سکتے ہیں. یہ کتنی بڑی رب کی مہربانی ہے. تو جب آپ یہ اپنے اندر یہ فیلنگ لاتے ہیں یہی بندگی کا احساس ہے. اچھا قاسم علی شاہ صاحب, اللہ کا بہت کرم ہے آپ کی ذات پر, میری ذات پر, ہم سے منسلک بہت سارے لوگ ارد گرد جنہیں ہم عام زبان میں بلیسڈ کہتے ہیں. لیکن یہ سکرین جو ہے نا, اس کے اس طرف جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس میں ہر نوعیت کا مسئلہ اور مشکل لے کر کوئی اپنا گھر بھی چلا رہا ہے, کوئی اپنا باہر بھی چلا رہا ہے, اور کوئی بہت پریشان ہے, کوئی بہت خوش ہے. یہ چیزیں جو پیرالل آپ کے ساتھ چل رہی ہیں, جب ہم ان چیزوں کو قاسم علی شاہ صاحب دیکھتے ہیں مارکیٹ میں عام لوگوں میں, تو پھر ان لوگوں کو ایڈریس کرنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے. اب آپ کسی ایسے شخص کی مثال لے لیں جو کہ مشکل میں ہے, پریشانی میں, اسے لگتا ہے کہ میں سٹرگل ہی کرتا چلا جا رہا ہوں مسلسل, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے روزانہ کی بنیاد پر ایک ایک سٹیپ کر کے آپ کو کامیابی ملتی ہے یا آپ فل سٹاپ لگا کے کانسٹنٹ ہو جاتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ زندگی ایک کنٹینیوس امپرومنٹ کا نام ہے, یہ لگے رہنے کا نام ہے. اس میں آپ اگر ہار جاتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں, تو پھر یہ آپ ختم ہو جاتے ہیں. یہ ایک ایسا کام ہے جس میں آپ کو کہیں لگے رہنا ہے, ڈٹے رہنا ہے, کچھ نہ کچھ انچ کر کے, کچھ نہ کچھ سوتر کر کے چلتے رہنا ہے. اچھا ایک بات میں نا کہیں پیچھے مس کر گیا ہوں, میں چاہوں گا کہ اس کو میں ایڈ کر لوں. آپ دراصل آپ کے سیلف کنٹرول کا نہ ہونا اس کی کچھ سائنز ہیں. بڑے آرام سے اگر آپ اپنے ارد گرد دیکھیں اور اپنے آپ کو بھی دیکھیں, اور آپ کتنا ٹائم ہے, 2-3 منٹ ہے ہمارے پاس. اگر ہم نے جانچنا ہے اور میئر کرنا ہے کہ اس میں سیلف کنٹرول نہیں ہے, تو سب سے بڑی نشانی سیلف کنٹرول نہ ہونے کی بد زبانی ہے, بد کلامی. یہ ایک بڑا سائن ہے کہ اس بندے میں ککھ نہیں ہے. ایک ویسے وہ بدھا کی کوٹیشن بھی ہے کہ جس کے دماغ کو تالا لگا ہوتا ہے نا اس کی زبان کھلی ہوتی ہے. صحیح. تو اس کا مطلب ہے اس کے دماغ نے اس کو کنٹرول نہیں کیا ہوا. اگر دماغ جو ہے وہ کہیں اگر کنٹرول میں ہو اس کے, اور وہ اپنی تھاٹس کو اور اپنے آپ کو کنٹرول کرنا جانتا ہو, تو کبھی بد زبانی نہ کرے. ایسے لوگ کو ہم بلنٹ اور اسٹریٹ فارورڈ کہتے ہیں. نہیں, یہ کہانی ہوتی ہے ساری کی ساری, یہ بڑے اپنے آپ کو کور کرتے ہیں. ویسے ہوتے وہی لوگ ہیں, میں کہتا ہوں وہ کچھ اور قسم ہوتی ہے, اکثر بد لحاظی ہوتے ہیں, بدتمیز ہوتے ہیں. وہ اپنے آپ کو اچھا نام دینے کے لیے نا کہ میں اسٹریٹ فارورڈ ہوں, دل میں جو ہے وہ میری زبان پہ. جیسے ایک بندے میں بڑا اینگر ہے, وہ کہے گا جی میں بڑا اسٹریٹ فارورڈ ہوں. اصل میں بھائی تیرے اندر اینگر ہے اور تیرا کوئی سیلف کنٹرول نہیں ہے, لحاظ نہیں ہے, تو لحاظ نہیں ہے, لہٰذا تو نے ایک اچھا سا اپنے آپ کو نام دے دیا. یہ سب کے سب گلٹ ختم کرنے کی اسٹریٹجیز اور ٹیکنیکس. اچھا دوسری جو سب سے بڑی بات ہے, ایسا بندہ جس کے اندر سیلف کنٹرول نہیں ہے, وہ حاسد جلدی ہو جاتا ہے, بدزن جلدی ہو جاتا ہے, بغض اس میں بہت زیادہ ہوتا ہے, اس میں کینہ بہت زیادہ ہوتا ہے. دیکھو نا کتنی بد لحاظی کی بات ہے کہ آپ کسی کے لیے برا سوچ رہے ہیں اور برے عمل کرنے لگ پڑے, آپ الزام لگانے لگ پڑے, آپ کوشچن ریز کرنے لگ پڑے, آپ اس کے بارے میں ڈاؤٹس کریٹ کرنے لگ پڑے. آپ تدبیر دیکھیں, حاسد سے تو پناہ مانگنے کا حکم ہے کہ یا باری تعالیٰ مجھے پناہ دے دے اس حاسد سے بچنے کے لیے. تو اس کا مطلب ہے آپ بڑی بد لحاظ انسان ہے اور آپ میں کوئی سیلف کنٹرول نہیں. اچھا پھر سیلف کنٹرول نہ ہونے کی ایک بڑی نشانی جو ہے وہ لالچ ہے. جن لوگوں میں انتہا کا لالچ ہوتا ہے, انتہا کے لالچی ہوتے ہیں اور انتہا کے وہ کہتے ہیں اکٹھے کرنے والے, ان میں کوئی سیلف کنٹرول نہیں ہوتا. ان کا برین, ان کا دماغ, ان کی زندگی کو میئر کرنے کا ٹول نوٹ ہوتے ہیں, پیسہ ہوتا ہے. وہ ہر جگہ سوچتے ہیں مجھے کیا ملنا ہے, میرا کیا ہوگا. اور میں نے دیکھا ہے سوہا, ایک بینگ اے پروفیشنل, بینگ ایک سینئر, جو ہمارے جونیئرز ہیں, میری ان کو نصیحت ہے, خدا کے بندو سیلف لیس ہونا سیکھو. میں نے آزما کے دیکھا ہے, آپ جتنا سیلف لیس ہو کے, یہ آہستہ آہستہ جیسے ہوتا ہے نا جگہ بناتے ہیں, جیسے بس میں چڑھنے کی جگہ نہیں, لٹک جاتے ہیں, پھر اس کے بعد کھڑے ہو جاتے ہیں, پھر بیٹھ جاتے, پھر پسند کی سیٹ مل جاتی ہے. اسی طرح آپ کو یہ پریکٹس کرنی ہے کہ تھوڑا سیلف لیس ہوں, کچھ ایسے کام کریں جس سے کچھ نہیں ملتا, کوئی غرض نہیں ہے, کوئی میں کہتا ہوں تعریف بھی نہیں ملتی. آپ تھوڑے تھوڑے ایسے کام کرتے کرتے آپ حیران ہوں گے کہ آپ کی زندگی میں کتنے کام ہوں گے جو سیلف لیس ہوں گے, جس میں سیلف نہیں ہوگی, سیلف نہیں ہوگا, سیوا ہوگی.
सेवा जो है वो सेल्फ को लेस करके होती है। खिदमत होती तब है जब अपने आप को भी आप माइनस करते हैं। आप क्रेडिट देते, किसी को खिला के आप कहते हैं आपकी बड़ी मेहरबानी, वो कहते जी ताड़ी मेहरबानी तुसी खिलाया, आप कहते हैं शान उसकी है जिसने मुझे दिया और तौफीक दे दी तुझे देने की, मेरा क्या कमाल है। जब आप क्रेडिट उस तरफ दे देते हैं तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हो जाता है, और ये फिर सेल्फ की निगेशन होने लग पड़ती है। एक आखिरी जो सेल्फ कंट्रोल जिसमें नहीं है उसकी निशानी, उसकी एक बड़ी निशानी ये है, वो रिश्ते नहीं निभा सकता। कमिटमेंट, उसके अंदर रिश्ता निभाना, साथ लेके चलना, ये रिश्ता निभाना आंधी तूफान में चलते हैं सारे काम, ये कोई स्मूथ रोड नहीं है लाइफ। आपने एक दोस्ती हो, आप मियां बीवी हैं, आप दो पार्टनर्स हैं, आप हर तरह की आंधियों में हाथ पकड़ के चलते चले जाते हैं। वो जक्कड़ है, तूफान आए हैं, बारिशें आई हैं, कुछ आया और आप चलते चले गए। ये बड़ा कंट्रोल है कि आपने सेल्फ निगेट किया, कहीं पर सरेंडर किया, कहीं पर माफी मांगी, कहीं दरगुजर किया। क्या बात है। माफी मांगना और माफी दे देना ये बड़े बंदे का शेवा है, छोटा बंदा नहीं कर सकता। तो ये निशानी है आप में सेल्फ कंट्रोल है, और ये सारी निशानी है कि सेल्फ कंट्रोल नहीं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। वेरी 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 प्रोडक्टिव डिस्कशन। कंक्लूड इतनी खूबसूरती से किया है कि अगर आप हासिद हैं, आप कमिटमेंट पूरी नहीं करते, और इन सारी चीजों में जो कि बड़े वेल एलेबोरेटेड तरीके से आपको डिस्क्राइब की गई हैं कि ये चीजें अगर आपके अंदर होंगी तो आप समझे कि सेल्फ कंट्रोल आपके अंदर जीरो है। लेकिन अगर इनमें से कोई एक फैक्टर भी आपकी जात के अंदर पाया जाता है तो आपको क्यों लगता है कि आप इसको चेंज नहीं कर सकते? आपको क्यों लगता है कि अगर कमिटमेंट करते हैं तो आप उसको पूरी नहीं कर सकते? जिंदगी में हर चीज बदलती है, मां सिवाय एक चीज के, वो है चेंज खुद। चेंज हमेशा कांस्टेंट रहता है, जो कि रोजाना की बुनियाद पर आपकी जात के अंदर आ सकता है, बशर्ते कि अपनी विल को अलर्ट कर लें कि मैंने आज से ही इस चीज का आगाज करना है। एवरीथिंग यू हैव इज हियर एंड नाउ, दैट्स इट। आज ही है वो सब कुछ जो आपके पास है। आज के प्रोग्राम से अपनी मेजबान सोहा अफजल को दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और काइंडली कोविड-19 की वजह से प्रिकॉशंस जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।